सच्चे रिश्ते कुछ नहीं मांगते सिवाय वक्त और इज्जत के। जो शख्स जितना मुतमईन रहता है वो शख्स उतना ही ज़्यादा दौलतमंद होता है, क्योंकि इत्मीनान फितरत की सबसे बड़ी दौलत है। वालिदैन की बातों पर इतना यकीन तो रखिए जितना आप दवाई पर रखते हैं। थोड़ी कड़वी लगेगी मगर फ़ायदेमंद ज़रूर साबित होगी। लोगों के साथ नेकी करते रहें, इस इंतज़ार में नहीं कि वो आपकी नेकी लौटाएंगे, बल्कि इस अकीदे के साथ कि अल्लाह नेकी करने वालों को पसंद करता है। अल्लाह ताला का शुक्र अदा करें हर उस चीज़ के लिए जिसके लिए आपने कभी दुआ की थी और आज वो आपके पास मौजूद है। और फिर लोग बदलते नहीं हैं, बस उनकी ज़िंदगी में हमसे बेहतर लोग आ जाते हैं। तमाम रिश्तों में सबसे कमज़ोर रिश्ता तुम्हारे जिस्म और रूह का है। न जाने किस वक्त और कहाँ टूट जाए। दुनिया की सारी चीज़ें ठोकर लगने से टूट जाती हैं, मगर सिर्फ इंसान वो चीज़ है जो ठोकर लगने के बाद बनता है। तड़प हो अगर ढूंढने की तो कायनात का हर रास्ता अल्लाह की तरफ जाता है। बेहतरीन कुर्बानी आपके अंदर के जानवर की है। हर तकलीफ से इंसान का दिल दुखता बहुत है, लेकिन हर तकलीफ से इंसान सीखता बहुत है। ए इंसान, तो कितना खुशकिस्मत है, कुरान पाक में अल्लाह तुमसे बात करता है। जिंदगी हमें बहुत खूबसूरत दोस्त देती है, लेकिन अच्छे दोस्त हमें खूबसूरत जिंदगी देते हैं। हर रुकावट में कोई न कोई बेहतरी छुपी होती है, ये बात अल्लाह ही बेहतर जानता है। शुगर की बीमारी इतनी बढ़ गई है कि लोग मीठा खाना पीना तो क्या, मीठा बोलना भी छोड़ गए हैं। लोग हमेशा के लिए नहीं हैं, इसलिए उनसे हमेशा के लिए नाराज ना हुआ करें। कोशिश करें कि जिंदगी में कभी किसी से कोई तवक्को ना रखें, क्योंकि तवक्कुआत का प्याला हमेशा ठोकरों की जर्द में रहता है। मरना हम सजदे में चाहते हैं और नमाज हम पढ़ते नहीं। इंसान के जिस्म का सबसे खूबसूरत हिस्सा दिल है, और अगर यही साफ ना हो तो चमकता चेहरा किसी काम का नहीं। समझ ना आया जिंदगी तेरा फलसफा। एक तरफ कहती है सब्र का फल मीठा होता है, और दूसरी तरफ कहती है वक्त किसी का इंतजार नहीं करता। दूसरों की मदद किया करो, खुदा तुम्हारी मदद करेगा। दूसरों को सुकून देने वाला कभी बेसुकून नहीं रहता। उड़ जाएंगे तस्वीर से रंगों की तरह हम वक्त की टहनी पर परिंदे की तरह हैं। साफ नियत से मांगा जाए तो रब नसीब से बढ़कर देता है। कुदरत के इम्तिहान हथौड़ों की तरह बार बार आप पे बरसते रहेंगे, और हर ज़र्ब आपको मजबूत बनाएगी। वक्त, इज्जत और एतबार ऐसे परिंदे हैं जो एक बार उड़ जाएं तो दोबारा वापस नहीं आते। नरमी से जवाब देना दूसरे के गुस्से को कम करता है। जब दौलत आने से किसी का अखलाक तबाह हो जाए तो समझ लो उसके ज़वाल का वक्त शुरू हो गया है। खुशी के भी अपने अपने मतलब हैं। एक बच्चा गुब्बारा खरीद कर खुश था और दूसरा बेचकर। कभी कभी चुप रहना शिकायत करने से ज़्यादा बेहतर है। कुफ्र के बाद सबसे बड़ा गुनाह किसी की दिल आज़ारी है। सीखा है मैंने ज़िंदगी से एक ये सबक भी, कोई कितना भी अपना क्यों ना हो, पहले वो अपना ही सोचता है। छोटी सी नेकी को छोटा समझकर नज़रअंदाज ना करें, ये जन्नत का दरवाज़ा खुलवा सकती है। सच्चा इंसान जज्बाती ज़रूर है, मगर मुनाफिक नहीं। वो रास्ते पहले ही बना देता है, लेकिन अता सिर्फ बेहतरीन वक्त पर करता है। हम किसी से लड़ते तब हैं जब तक हमें उस पर मान होता है, और जब ये मान टूट जाए तो हम भी अपनी हद में रहना सीख जाते हैं। बेशक अल्लाह जल जलालहू सब्र करने वालों के साथ है। फिक्र आखिरत वो चीज़ है जो इंसान को हर जगह हर शर से महफूज रख सकती है। लोग तुमसे जो चाहे छीन लें, पर तुम्हारा मुकद्दर नहीं छीन सकते। जब अल्लाह आपको मुंतखब कर लेता है तो उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि आपको किसने
مستدرد کیا، عزت نفس جس سے زخمی ہو، دھوپ بہتر ہے ایسی چھاؤں سے۔ معافی سے کچھ نہیں ہوتا جناب، جو باتیں دل کو لگ جاتی ہیں وہ دل سے نہیں جاتی۔ حسد کا کوئی فائدہ نہیں، بلندیاں اللہ کی ذات دیتی ہے۔ جو لوگ آپ سے بالکل بھی لالچ نہیں رکھتے، وہ لوگ قیمت سے نہیں قسمت سے ملتے ہیں۔ کبھی کبھی انسان کو اپنے مخلص ہو کر چلنے پر بھی رونا آ جاتا ہے۔ دوسروں کی خوشی کا باعث بنو، اللہ تمہیں خوشیوں سے نواز دے گا۔ انسان بہت پیچیدہ مشین ہے، جتنا انسان خود اپنے آپ کو جانتا ہے اتنا کوئی دوسرا اس کو نہیں جان سکتا۔ اصلاح کے 100 الفاظ سے زیادہ تجربے کی ایک ٹھوکر انسان کو مضبوط بناتی ہے۔ کچھ باتیں سمجھانے پر نہیں بلکہ خود پر بیت جانے پر ہی سمجھ میں آتی ہیں۔ دعا کے لیے ہر دن ہر لمحہ بہترین ہے، لیکن جن دنوں کو اللہ نے بہترین قرار دے دیا وہ افضل ترین ہے۔ جمعہ کے دن دعا کریں اس یقین کے ساتھ کہ دعائیں سنی بھی جاتی ہیں اور قبول بھی ہوتی ہیں۔ آنسو بھی ایک عطا ہے میرے رب کی، اور ہدایت کا سفر آنسو سے شروع ہوتا ہے۔ بہترین کی خواہش تو سبھی کرتے ہیں، مگر بہترین پانے کے لیے بہترین بننا پڑتا ہے، کیونکہ پاک تو پاکیزہ کو ہی ملتا ہے۔ غم مجھے، حسرت مجھے، وحشت مجھے، سودا مجھے، ایک دل دے کر خدا نے دے دیا کیا کیا مجھے۔ اپنی نیکی پہ نہ فخر کریں نہ ذکر کریں، بس رب کی توفیق پہ شکر ادا کریں۔ ہر عمل سوچ سمجھ کر کرو، کیونکہ ہر عمل کے اندر اس کا انجام یوں چھپا ہوتا ہے جیسے بیج کے اندر درخت۔ کبھی کبھی اجنبی لوگوں سے اپنا درد شیئر کر لینا چاہیے، کیا پتہ کوئی اجنبی آپ کے درد کا حصہ بن جائے، مگر ہاں، ہر اجنبی آپ کا خیر خواہ نہیں ہوتا۔ آہستہ آہستہ انسان دوسروں کو قائل کرنا چھوڑ دیتا ہے، شاید ہمیں سمجھ آ جاتی ہے کس کی کتنی پرواہ کرنی ہے، کس سے کتنی امید رکھنی ہے اور کس سے کتنا فاصلہ رکھنا ہے۔ زندگی سب سکھا دیتی ہے۔ رشتوں کی مخلصی کو تولنے کے لیے کوئی ترازو تو نہیں بنایا گیا، مگر پرواہ واحد ایک ایسا جذبہ ہے جو نظر بھی آتا ہے، محسوس بھی ہوتا ہے، اور یہ بھی بتا دیتا ہے کہ دوسرے فریق کو ہمارا کتنا خیال ہے۔ اخلاق بھی رزق کی طرح ہیں، اس میں بھی کچھ لوگ امیر اور کچھ لوگ غریب اور کچھ انتہائی مفلس ہوتے ہیں۔ اور زمین پر کتنے ہی چلنے والے ہیں جو اپنی روزی ساتھ اٹھائے نہیں پھرتے، بلکہ اللہ ہی انہیں اور تمہیں روزی دیتا ہے، اور وہی سننے والا جاننے والا ہے۔ پھول تو سبھی خوبصورت ہوتے ہیں، لیکن کچھ پھول اپنی خاص خوشبو کی وجہ سے لاکھوں میں بھی پہچان لیے جاتے ہیں۔ انسان تو سبھی اچھے ہوتے ہیں، لیکن کچھ لوگ اپنے خوش اخلاق کی وجہ سے لاکھوں میں اپنی الگ پہچان بنا لیتے ہیں۔ اچھے لفظ تخلیق کرنے کے ساتھ اچھے رویے بھی تخلیق کرنے چاہیے۔ لفظ کتابوں میں زندہ رہتے ہیں تو وہیں کچھ رویے ایسے ہوتے ہیں جو کہ دلوں میں زندہ رہتے ہیں۔ سال گزر جاتے ہیں، اپنے چلے جاتے ہیں، اور اگر کچھ باقی رہتا ہے تو وہ ہے یادیں۔ اس لیے دلوں میں محبتوں کو قائم رکھیں۔ کوئی آپ کو روکتا ہے، ٹوکتا ہے یا وقت مانگتا ہے تو نصیب والے ہیں آپ، کیونکہ قسمت والوں کو ہی فکر کرنے والے ملتے ہیں۔ محبت، دوستی، ہمدردی، رہنمائی یا مدد، اس دنیا میں کوئی نہ کوئی ایسی نشانی ضرور چھوڑ جائے جو یہ بتاتی رہے اس راہ سے آپ گزرے تھے۔ ٹوٹی ہوئی چیز ہمیشہ پریشان کرتی ہے، جیسے دل، نیند، بھروسہ، اور سب سے زیادہ کسی سے لگی ہوئی امید۔ آپ کی زندگی میں بعض لوگ نعمت ہوتے ہیں اور بعض لوگ نصیحت ہیں۔ آپ نعمت کی حفاظت کیجیے اور نصیحت سے سبق حاصل کیجیے۔